अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रहमान अहमद हेल्थ केयर चैनल की जानिब से खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। मेरी गायनी की प्रैक्टिस में बहुत से कपल ऐसे आते हैं इस बात से मायूस के वो कंसीव नहीं कर पा रहे। तो औलाद जो है वो अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है और उससे ज़िंदगी की बहारें हैं। लेकिन मैं ये कहूँगी कि खुदारा 1 साल जो है वो आप स्ट्रेस बिल्कुल ना लें और 1 साल इंतज़ार करें। हाँ, 1 साल तक अगर वो कंसीव नहीं कर पाते तो फिर वो किसी डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। हर महीने लड़की को ये बात सुनना पड़ती है कि क्या पीरियड्स हो गए, कोई खुशखबरी है, तुम्हारी सहेली के यहाँ बच्चा हो गया और तुम्हारे यहाँ नहीं हुआ, या 2 भाइयों की इकट्ठी शादी हुई है तो ये बात भी बार बार दोहराई जाती है कि एक के यहाँ बच्चा हो गया और तुम्हारे यहाँ क्यों नहीं हुआ। तो मैं दोबारा यही बात कहूँगी कि स्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए। हमारे पास जितने कपल आते हैं उसमें 95% कपल ऐसे होते हैं जिनमें उनकी अपनी ज़ाती ख्वाहिश का स्ट्रेस नहीं होता, बल्कि उनके इर्द गिर्द लोगों का स्ट्रेस ज़्यादा होता है। तो खुदारा स्ट्रेस ना लें। हर एक की अपनी टाइप होती है, अपनी लक और अपनी डेस्टिनी होती है। तो अगर 1 साल तक आप कंसीव नहीं कर पाते तो 1 साल के बाद मेल और फीमेल दोनों को ही डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। किस तरह बगैर डॉक्टर के पास जाए हामला हुआ जा सकता है? नॉर्मली डॉक्टर गोलियों और टीकों की बात करते हैं, लेकिन आज की वीडियो मैंने न्यूली कपल के लिए बनाई है जिस पर अमल करके प्रेगनेंसी को अचीव किया जा सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं फर्टिलिटी विंडो की, कि सबसे पहले खातून को पता होना चाहिए कि उसके साइकिल की लेंथ क्या है। फर्टिलिटी विंडो का मतलब ये है कि वो कौन से डेज होते हैं जिसमें एक औरत को 100% चांस होता है कि वो प्रेग्नेंट हो जाएगी। मिसाल के तौर पर एक औरत या एक लेडी की जो है, अगर मेंसेस उसको हुए हैं फर्स्ट को अगर उसके मेंसेस हुए हैं तो हमने फर्स्ट से गिनना शुरू करना है उसके नेक्स्ट पीरियड तक। अगर उसके नेक्स्ट पीरियड की डेट आती है 30th यानी 30 तारीख, तो यकम से लेकर 30 तारीख तक यानी पहले पीरियड से लेकर दूसरे पीरियड तक उसका जो साइकिल लेंथ बनती है वो बनती है 30 दिन की। या जिस पेशेंट का मेंसेस का साइकिल का टाइम जो है वो 30 डेज़ है और उसमें से हमने 14 माइनस कर दिए हैं तो उसका ओव्यूलेशन डे या एग निकलने का दिन जो है वो 16 बनता है। तो हम पेशेंट को ये बताते हैं कि आप अपने 16 जो डे है उससे 3 दिन पहले और 16 डे को मिला के 2 दिन बाद यानी टोटल 6 दिन जो है आपने अपने खावत के साथ ताल्लुक़ बनाने हैं। इसी तरह वो पेशेंट जिसका ओव्यूलेशन या जिसका फर्स्ट पीरियड और सेकंड पीरियड के दरमियान जो है टाइम है 32 दिन का, उसका साइकिल लेंथ जो है वो 32 दिन की है, और 32 में से जब हम 14 या 14 माइनस करेंगे तो उसका एग ओव्यूलेशन डे जो है वो 18वां दिन बनता है। तो उससे भी हम यही कहेंगे कि वो 18 से 3 दिन पहले और 18वां दिन मिलाकर 2 दिन बाद यानी 6 दिन अपने खावत के साथ ताल्लुकात बनाए, ताकि उस दौरान जब एग अवेलेबल होगा और स्पर्म आके मिलेगा तो उससे ये है कि दोनों मिलके एम्ब्रियो बनाएंगे और एम्ब्रियो बाद में बेबी में कन्वर्ट हो जाएगा। इसीलिए पेशेंट को बार बार कहा जाता है कि 3 दिन पहले और 2 दिन बाद मिलें, क्योंकि एग का जो अलाइव टाइम है या एग जितनी टाइम तक अलाइव रहता है वो बनता है टाइम 12 से 24 घंटे, जबकि स्पर्म जो है वो 3 से 5 दिन तक एक्टिव और अलाइव रहता है। इसीलिए अगर इन 6 दिनों में मिला जाए तो उसमें 100% चांस होते हैं प्रेग्नेंट होने के। कुछ पेशेंट का ये सवाल होता है कि डॉक्टर क्या एक दिन में 3 से 4 बार मिला जा सकता है? तो मैं ये कहूँगी कि आप रिलैक्स रहिए और टेंशन ना लें। आपके मिलने में 48 से ज़्यादा घंटे का गैप नहीं होना चाहिए, क्योंकि स्पर्म जो है वो 3 से 5 दिन तक एक्टिव रहते हैं और बच्चा करने के लिए ये बहुत बेहतरीन टाइम होता है। अक्सर लोग पूछते हैं क्या ओव्यूलेशन डे से पहले और बाद में भी हम मिल सकते हैं? ये उनकी अपनी मर्ज़ी पर मुनहसर है, लेकिन अगर आप टेंस रहेंगे तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हस्बैंड एजैकुलेट नहीं कर पाता और उससे ये होता है कि स्पर्म टाइम पर नहीं पहुंच पाता और जो एग रिलीज़ होता है वो ज़ाया हो जाता है।
اس لیے ریلیکس رہیے. میں نے آپ کو نیچرلی طور پر کنسیو کرنے کا طریقہ بتا دیا ہے. اس کے علاوہ کچھ اور ٹپس ہیں جو آپ کو کنسیو کرنے میں مدد کر سکتے ہیں. اس میں کچھ سپلیمنٹس ہوتے ہیں جس میں سب سے پہلے ہے فولک ایسڈ. فولک ایسڈ کا استعمال کا طریقہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جب آپ کی شادی کی تیاریاں شروع ہو رہی ہوں تو بہتر ہے کہ آپ تب سے فولک ایسڈ لینا شروع کر دیں تاکہ جب آپ کی شادی ہو تو آپ کچھ عرصے میں ہی کنسیو کر لیں. دوسری بات یہ کہ کاربوہائیڈریٹ والی غذائیں جس میں چاول، فاسٹ فوڈ، جنک فوڈ جو ہے وہ شامل ہیں، ان کا استعمال کم کریں کیونکہ کاربوہائیڈریٹ جو ہے وہ ہمارے انڈے کی کوالٹی کو اثر انداز کرتا ہے. دوسری اہم بات وہ یہ ہے کہ ایکسرسائز. آپ دن میں کسی بھی وقت جب آپ کے پاس مناسب وقت ہو تو بہتر ہے کہ کھانا کھانے سے پہلے آپ کچھ ایکسرسائز کریں. ایکسرسائز کے لیے میں یہ کہوں گی کہ پہلے اپنے مینسز فری ہونے کے بعد جو 14 ڈیز ہوتے ہیں ان میں تو آپ چاہے جس قسم کی مرضی ایکسرسائز کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن جب آپ کا اوویلیشن ڈے سٹارٹ ہوتا ہے اس کے بعد آپ ہلکی پھلکی ایکسرسائز کریں یا صرف واک کریں تاکہ اگر آپ اس دوران کنسیو کر پاتی ہیں تو بچے کے ضائع ہونے کا یا کسی قسم کی کوئی کمپلیکیشن پیدا ہونے کا مسئلہ نہ ہو. تیسری بات، سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ نے ویٹ گین نہیں کرنا. آپ نے اپنی ایج کے حساب سے اپنے ویٹ کو مینٹین رکھنا ہے. اگر آپ جو ہے 5/5 یا 5/6 ہیں تو آپ کا ویٹ جو ہے 55 سے 65 kg کے درمیان ہونا چاہیے، نہ تو اس سے بڑھنا چاہیے اور نہ اس سے کم ہونا چاہیے کیونکہ ویٹ گین ہونے کے بعد بھی کئی مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. چوتھی اہم بات یہ ہے کہ آپ کو کنسیو کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کو بالکل ریلیکس رہنا پڑے گا. ایک ہارمون ہوتا ہے جسے پرولیکٹون کہتے ہیں. پرولیکٹون ریلیز ہونے کی وجہ سے وہ انڈوں کو امیچیور ہی پھٹنے پر مجبور کر دیتا ہے. تو آپ نے بالکل ریلیکس رہنا ہے، کسی قسم کا سٹریس نہیں لینا. سب سے اور 5ویں نمبر پہ ایک بات جو ضروری ہے وہ یہ ہے کہ آپ کی عمر اگر 30، 31 یا 32 تک ہے تو آپ نے اپنے شادی کے 6 مہینے انتظار کرنا ہے نیچرلی پریگننٹ ہونے کے لیے. اگر 6 مہینے تک آپ کنسیو کر پاتے ہیں تو ٹھیک ہے، اگر نہیں کر پاتے تو 6 مہینے کے بعد آپ کسی ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں کیونکہ آفٹر 35 جو ہے ہارمونز ڈراپ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. چھٹی اہم بات وہ یہ کہ جب میل اور فیمیل آپس میں ریلیشن شپ بناتے ہیں تو فیمیل کو فوراً نہیں اٹھنا چاہیے. وہ اس لیے کہ سپرم جو ہیں وہ سروکس سے ہوتے ہوئے یوٹرس اور یوٹرس سے ہوتے ہوئے فلیوپین ٹیوب اور انڈے دانے تک تاکہ پہنچ سکے اور وہاں پر جب سپرم اور ایگ جو ہے وہ ملے تو فرٹیلائزیشن ہو اور آپ کنسیو کر سکیں. یہ تو وہ باتیں ہیں اور مفید باتیں ہیں جن پر عمل کر کے آپ نارملی کنسیو کر سکتے ہیں. لیکن اگر ان چیزوں پر عمل کرنے کے باوجود آپ کنسیو نہیں کر پاتے تو پھر کسی ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں. ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنے کے لیے میل اور فیمیل دونوں کو جانا چاہیے تاکہ دونوں کا ایگزام ہو اور دونوں کی انویسٹیگیشن ہو اور اگر دونوں میں کوئی مسئلہ ہے تو وہ پتہ چل سکے. عورتوں کے مسائل کے بارے میں بات کی جائے تو ان میں irregular menses، endometriosis، ovarian cyst، ہارمونل پرابلم، اس طرح کے مسائل ہو سکتے ہیں. اور ایک مسئلہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عورت یہ شکایت کرتی ہے کہ اسے مینسز irregular تھے یا یہ کہ مینسز کے دوران اسے پین ہوتا ہے یا ڈیورنگ انٹرکورس اسے پین ہوتا ہے. تو جب اس کی انویسٹیگیشن کی جاتی ہے تو اینڈومیٹرائٹس نکلتا ہے. تو اگر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی عورت کی ٹیوبز بلاک ہوں تو ان سب کے لیے پھر فردر انویسٹیگیشن کی ضرورت ہوتی ہے اور اس کے لیے لیپروسکوپی کی جاتی ہے تاکہ پھر ان مسائل کا حل تلاش کیا جائے اور پھر وہ کنسیو کر سکے. امید ہے کہ آج کی ویڈیو جو ہے وہ اس سے آپ کافی فائدہ اٹھائیں گے اور آپ کو پسند آئی ہوگی. چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری مزید آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکیں. آپ کا بہت شکریہ.